अस्सलामु अलैकुम। बहुत बड़ी खबर एक सुन रहा हूँ। बड़ी से बड़ी अफवाह उसे आप कह सकते हैं। कंफर्मेशन हो रही है, लेकिन अमीन गंडापुरी तुझे हम कह देते हैं कि तेरा लुटे आई शहर भंबोरनी नी ससिए बेखबरे, तेरा लुटे आई शहर भंबोरनी। तू इस्लामाबाद आ रहा है और कोई पेशावर जा रहा है। जी, बहुत बड़ी खबर आपको बताऊं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की शहबाज शरीफ से अहम तरीन मुलाकात हो रही है। लो जी, एडी वड्डी खबर तो मैं दे रहा हूँ, एडी वड्डी खबर दे रहा हूँ। और इस खबर के मुलाकात के साथ ही इस मुलाकात में क्या हुआ है वो भी आपको बताते हैं। एक मुलाकात में तो मैं आपको बता दूं कि गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने शहबाज शरीफ को शिकायत का ढेर लगा दिया कि आप हमारी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं देते। अगर आप फेडरल हुकूमत हमारी तरफ तवज्जो दे, खबर दे रहा हूँ, आगे दे रहा हूँ, फेडरल हुकूमत हमारी तरफ तवज्जो दे, हम तहरीक इंसाफ को जिथे दी खोती उत्थे आन खलोती वाली जगह पे पहुंचा देंगे। लेकिन आप हमारे साथ ताउन ही नहीं करते। ये खैबर पख्तूनख्वा गवर्नर का शिकवा है जो हम आपको बता रहे हैं। उसने कहा जी साढ़े वाल भी फेरा पाओ, साढ़े वाल भी तको, साढ़े वाल तक सजना, असा जान के मीट लई आखवे, झूठी मुठी दा पा ले शकवे, तू साढ़े वाल तक सजना। ये गवर्नर ने शिकायतें की हैं। उसने कहा मजबूर है वो फल्ला, कुछ कह भी नहीं सकते और इतने मजबूर है कि चुप रह भी नहीं सकते। ये गवर्नर साहब ने किया है। और गवर्नर की इस मीटिंग के साथ ही मुख्तलिफ टीवी चैनल पर बहुत बड़ी अफवाह बता दूं, गवर्नर राज की चल पड़ी है। गंडापुरी तू इस्लामाबाद आ ते असी पेशावर जावांगे। जी, तू इधर आ तो सही, तू पैर तपा तो सही। वैसे कह रहे हैं कि अभी तक वो गंडापुरी जो है अफवाहें फैला रहे थे, वो खुद ही इस्लामाबाद आ गए, डी चौक आ गए। वो कह रहे हैं कि वो अभी उसने वो बुरहान वाला पुल भी नहीं क्रॉस किया, बुरहान वाला जो इंटरचेंज है वो भी क्रॉस नहीं किया। और मोहसिन नकवी साहब ऊपर हेलीकॉप्टर के जरिए देख रहे हैं कि कितने कितने जा रहे हैं। और रात 12 बजे एक और ब्रेकिंग न्यूज़ है, रात 12 बजे सारे शहर का कंट्रोल इस्लामाबाद का, पिंडी का पाक फौज संभाल लेगी। ये भी एक बहुत बड़ी खबर है। बड़ी खबरें दे रहे हैं सर, आपको बड़ी खबरें दे रहे हैं और इस वक्त अच्छी खबरें दे रहे हैं सर जी। ये तो हकीकत है। जैसे हम शिकायत करते हैं ना, गवर्नर ने वैसी शिकायतें की हैं। उन्होंने कहा जी तुसी मैनू थोड़ा जा मेरा हाथ फड़ो ते मुछंदर तुहानू नजर ही नहीं आएगा, एदियां मुछां मैं आप साफ करांगा, एदे वाल मैं खुद टिंड करावांगा, तुसी मेरे नाल ताउन तो करो, मेरे नाल आओ तो सही, तू पैर तपाते सही, दे देंगी जान तू पैर तपाते सही। मुझे गानों के बोल याद आ रहे हैं। बहरहाल बहुत बड़ी खबर इस वक्त चल रही है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगा दिया गया है। और टीवी चैनल किस तरह बता रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज की अभी कोई मुसद्दका इतला नहीं है। ज़राए ये कह रहे हैं, बार बार ये कह रहे हैं सर जी, वो टीवी चैनल है ना, वो नहीं बता सकते। बहरहाल हम भी आपको ये कह रहे हैं, कन्फर्म कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा इतलात यही मिल रही है कि गवर्नर राज लगा दिया है या 12 बजे लगा दिया जाएगा जब आप तक ये वीडियो आएगी। ठीक है, बहुत अहम मुलाकात हो रही है। इस वक्त आप देख लें कि रात के 11 बजे जो मुलाकात हो रही है वो क्यों हो रही है। ठीक, और जरदारी साहब का भी साथ ही है,
زرداری نے اعلان کرنا ہے گورنر راج کا، یہ آپ کو میں بتاؤں۔ اور دوسری صورتحال یہ ہے کہ حکومت نے کوشش کی ہے کہ ڈی چوک کوئی نہ پہنچے، جو وہاں 200-250 بندے پہنچے ہیں تو اس میں سے کوئی 150 گرفتار ہو گئے ہیں۔ علیمہ باجی بھی وہاں سے گرفتار ہوئی ہیں، عظمہ باجی بھی وہاں سے گرفتار ہوئی ہیں، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی آنسو گیس اور آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری ہے۔ اور امین گنڈا پوری نے کہا ہے کہ جی میں ڈی چوک میں آ کے دم لوں گا، اس کا باپ بھی نہیں آ سکتا، نہیں آ سکتا۔ یہ جو قافلے لے کے آ رہے ہیں نا، یہ ادھر سے یہ ان کے جو تماشا ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ پوٹی آئی والے چھائے ہوئے ہیں، تو ہم تک جو خبریں آتی ہیں تو آپ کو اگر پتہ بھی نہ ہو کہ کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو ایک بول رہا ہے، دوسرا تیسرا، آپ کہیں گے یار سارے تو نہیں نا بول رہے۔ ان کا 80% چونکہ یوٹیوب کے اوپر ان کا قبضہ ہے، اس لیے یہ انہوں نے افواہیں پھیلائی ہوئی ہیں کہ جناب یہ آ رہے ہیں۔ اور یہ محسن نقوی کا بیان ہے کہ جناب کے پی کے والے اسلحے سمیت ہمارے پاس آ رہے ہیں، اساں انہوں نال کوئی رعایت نہیں کرنی، بھاوے وسے تو ولیت اساں کرنی نہیں رعایت، قمیض تیری کالی۔ یہ اس نے کہہ دیا ہے، بھرپور طریقے سے کہہ رہا ہے، بھرپور طریقے سے کہہ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ خبر جو ہم آہستہ آہستہ آپ کو بتا رہے ہیں اس میں کتنی صداقت ہے، اس کے لیے آپ میری اگلی ویڈیو کا انتظار کریں۔ ہم نے اپنی ٹلیاں کھڑکا رہے ہیں، ہم بھی ہو سکتا ہے کہ رات 12 بجے آپ کو بالکل کنفرم خبر بتا دیں۔ ویسے میں کہہ رہا ہوں گورنر راج لازمی لگنا چاہیے، ایک بات۔ اور یہ مختلف ٹی وی چینل والے یہ بتا رہے ہیں کہ جی 24 گھنٹے اہم ہے یا 48 گھنٹے اہم ہے، اور وہ اہم کس لیے کہہ رہے ہیں کہ یا گورنر راج لگ جائے گا، یا ایک اور بات بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت ختم ہو جائے گی۔ اس کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی والے جو لوگ تقریریں کر رہے ہیں ادھر ادھر، ان کا کوئی سر پیر نہیں ہے۔ کبھی وہ قاضی فائز عیسی کو گالیاں دیتے ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں یہ 47 والی فارم والی حکومت ہے، اس کو گالیاں دیتے ہیں، کبھی کہتے ہیں جی ہم عمران خان کو بچانے نکلے ہیں، اور کبھی کیا، اور ان کا کوئی قبلہ کعبہ ایک نہیں ہے، سب لوگ جتنے منہ اتنیاں گلاں، ٹھیک ہے، یہ وہ کر رہے ہیں۔ تو جناب ساڑی اگلی ویڈیو تک انتظار کریں، ہو سکتا ہے گرم گرم خبر۔ میں نے تو آپ کو کہا تھا اس سے پچھلی ویڈیو میں، کاش میں یہ خبر سب سے پہلے بریک کروں کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگ گیا ہے۔ یہ خبر میں بریک کرنا چاہتا ہوں، اور اسی کے انتظار میں اینج کر کے تے تسی بھی اینج کر کے رہنا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ دیر نہ ہوئے۔ اور سب سے پہلے خبر آپ کو ہم دیں گے انشاءاللہ۔ آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے رکھیں، دوستوں سے کروائیں۔ سب سے پہلے جو بریکنگ نیوز آپ کو ملے گی نا، وہ قانونی ٹی وی پہ ملے گی، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ ٹی وی کے بعد یوٹیوب کے اوپر سب سے پہلے آپ کی خبر قانونی ٹی وی منصف عوان ایڈوکیٹ کی زبان سے آپ سنیں گے۔ یہ سنہری حروف جو میں نے آپ کو بتائے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگا دیا گیا ہے، یہ آپ خبر سنیں گے میری منہ سے اگلی ویڈیو میں۔